रूस पर पाबंदियां इशारा है कि हम आगे क्या करने जा रहे हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सेक्रेटरी जनरल नेटो मार्क रूटे से मुलाकात। कहा पुतिन से मुलाकात करना मुनासिब नहीं लगा, इसलिए मुलाकात मंसूख की। उम्मीद है पाबंदियां रूसी सदर को सोचने पर मजबूर करेंगी। रूस यूक्रेन जंग में हर हफ्ते हजारों अमवात हो रही हैं। बाइडेन की वजह से यूक्रेन जंग शुरू हुई, जिसे रोकने के लिए कोशा हूँ। हमारे पास दुनिया की बड़ी फौज और हथियार मौजूद है। अमेरिका दुनिया की सबसे बड़ी मईशत है। शट डाउन नहीं होना चाहिए था। गैर कानूनी तौर पर अमेरिका में दाखिल होने वालों पर बजट खर्च नहीं करेंगे। अमेरिकी हुकूमत का लॉन्ग रेंज मिसाइल इस्तेमाल से ताल्लुक नहीं। चीनी सदर शी जिनपिंग से कोरिया में मुलाकात तय है। मुनशियात के खिलाफ कार्रवाइयों का कानूनी इख्तियार हासिल है। इंतहा पसंदों, बदमाशों और गैर कानूनी रिहायशियों पर पंजाब की जमीन मजीद तंग। पंजाब को गैर कानूनी असलहे से पाक करने के लिए मजीद सख्त इकदाम का फैसला। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेर सदारत अमन अमान पर तीसरा गैर मामूली इजलास। रियासती रेट और कानून की बालादस्ती के लिए तारीखी फैसले। लाउड स्पीकर एक्ट का लाजमी निफाज और हर जिले में विसल ब्लोर सेल कायम होगा। इंतहा पसंदों और गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की इतला के लिए 15 में खुसूसी सेल कायम। डाला कल्चर और माफियाज को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कमेटियों को फाल बनाने का फैसला। इंतहा पसंदों की इश्तहारात, तस्वीर और प्ले कार्ड्स पर पाबंदी आयद। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान तजारती सरगर्मियां बदस्तूर बंद हैं। ट्रांजिट ट्रेड भी मुअत्तल होने से ट्रकों में लदी अशियाए खुरोरूश खराब होने लगी हैं। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान दो तरफा तिजारत का हुजम $2 अरब से जायद। पाकिस्तान अफगानिस्तान से सालाना $76 करोड़ की दरामदात और $1 अरब 54 करोड़ की बरामदात करता है। 4 सरहदी गुजरगाहों तुरखम, चमन, गुलाम खान और कराची के जरिए तिजारत होती है। उधर पाक अफगान चमन बॉर्डर 11वें रूस भी बंद रहा। तिजारत और पैदल आमदोरफ्त मुअत्तल। सिर्फ अफगानिस्तान जाने वाले मुहाजिरीन की वापसी का सिलसिला जारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान पार्लियामेंट और सियासी क़यादत की मुलाकात हुई। मुल्क की मजमूई सियासी सूरत-ए-हाल पर बातचीत। मुलाकात में खैबर पख्तूनख्वा में जारी तरक्याती मंसूबों पर पेशरफ से मुतालिक भी बातचीत हुई। मुलाकात में वफाकी वुज़रा अमीर मकाम सरदार यूसुफ फताउल्लाह तारड़, राना मुबश्शिर और मुशीर राना सनाउल्लाह शरीक हुए। अरकान पार्लियामेंट साबिर शाह, कैप्टन सफदर मुर्तज़ा जावेद और सरदार मुश्ताक मौजूद थे। वज़ीर आज़म ने काबीना का इजलास आज तलब कर लिया। इक़्तिसादी और सियासी सूरत-ए-हाल और अफगानिस्तान के साथ मुआहदे पर बातचीत होगी। पाक बहरिया के जहाज जरमूक का शिमाली बहरा अरब में कामयाब ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक जहाज जरमूक ने $97 करोड़ 24 लाख की मुनशियात पकड़ ली है। जहाज जरमूक कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस की टास्क फोर्स 150 का हिस्सा है। ये फोर्स सऊदी सरबराही में ऑपरेशन सर अंजाम देती है। ये कामयाबी पाक बहरिया की समुद्री सलामती, आलमी अमन के लिए अज़म को नुमाया करती है। कार्रवाई के मुनशियात के खिलाफ मुश्तरका लड़ाई के अज़म का यादा। पाक फजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू का रोमानिया का सरकारी दौरा। ISPR के मुताबिक एयर चीफ ज़हीर बाबर की रोमानिया की एयरफोर्स के सरबराह लेफ्टिनेंट जनरल लियोनार्ड गैब्रियल से मुलाकात हुई। दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताल्लुकात के फ़रोग़ और ताउन के नए इम्कानात पर तबादला ख्याल किया गया। कराची में मौजूद मुल्क के सबसे बड़े अफगान मुहाजिरीन कैंप को मिसमार करने की असल वजह सामने आ गई। इजराइल ने बताया 214 एकड़ रकबे पर कायम कैंप कौमी सलामती के लिए खतरा बन गया था। DIG वेस्ट इरफान बलूच ने एक न्यूज से गुफ्तगू करते हुए बताया, मुख्तलिफ दहशतगर्द अफगान गुनाह गुज़ीरों के दरमियान रिहाइश इख्तियार करते थे। इस अफगान मुहाजिर कैंप से दहशतगर्दी होने का खदशा था। दूसरी जानब सोहराब बूट, अल आसफ स्क्वायर में दाखिली और खारजी रास्ते बंद करके ऑपरेशन किया गया। गैर कानूनी मुकीम 45 अफगानों को गिरफ्तार कर लिया गया। विफाक ने एतमाद मिलिया बगैर गंदम की इमदादी कीमत ₹3500 फी मन मुकर्रर की है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का शिकवा। कहा, हुकूमत गंदम खरीदेगी। गंदम की खरीदो फरोख्त के हवाले से पंजाब से बात होगी। गंदम की नकलो हमल पर पाबंदी नहीं लगाई जा सकती। किसान को सपोर्ट प्राइस नहीं देंगे तो वो गंदम कैसे उगाएगा। चाहते हैं पाकिस्तान किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा मराद फराहम की जाएं। ज़राए इनकम पर ट्रिपल टैक्स का निफाज मौखर कर दिया।
چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے پارٹی کے رہنماؤں کی ملاقاتیں۔ بلاول بھٹو سے میئر کراچی مرزا وہاب، قائم علی شاہ اور عبدالقادر پٹیل کی ملاقاتیں ہوئیں۔ سیاسی امور اور دیگر معاملات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ مرزا وہاب نے کراچی میں فلاحی اور ترقیاتی منصوبوں کے حوالے سے آگاہ کیا۔ عبدالقادر پٹیل نے اپنے حلقے کے عوامی مسائل کے حل پر بریفنگ دی۔ قائم علی شاہ اور نفیسہ شاہ نے سندھ کی سیاسی صورتحال سمیت خیرپور کے عوامی مسائل پر بات چیت کی۔ اس انفارمیشن دنیا میں ایک بڑا فیک نیوز بہت تیزی سے وائرل ہوتی ہے اور کوئی اس کی تصدیق پر توجہ نہیں دیتا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ کا تقریب سے خطاب، کہا پاکستان کو فیک نیوز کے چیلنج کا سامنا ہے۔ اسٹیٹ میڈیا تصدیق کر کے خبر دیتا ہے، ڈیجیٹل میڈیا تیزی سے خبر پھیلا دیتا ہے۔ جنگ کے دوران ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے بہت تیزی سے درست خبریں دیتے رہے۔ ریاستی اداروں پر الزامات اور فیک نیوز پر پی ٹی آئی رہنما شاندانہ گلزار کے خلاف مقدمہ درج۔ مقدمہ نیشنل سائبر کرائمز انویسٹیگیشن ایجنسی نے درج کیا۔ حکام کے مطابق شاندانہ گلزار پر صنم جاوید کی گرفتاری اور ریاست مخالف دیگر اقدامات کو سوشل میڈیا پر پوسٹ کرنے کے الزامات ہیں۔ شاندانہ گلزار نے سوشل میڈیا پر من گھڑت نیوز بھی پوسٹ کی۔ این سی سی آئی نے تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کے لیے نئے حلقہ بندیوں کا عمل شروع کرنے کی ہدایت دے دی گئی۔ حلقہ بندیوں کا عمل آج سے شروع ہوگا۔ 2 ماہ میں مکمل کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئیں۔ الیکشن کمیشن نے 9 اکتوبر والا سابقہ حلقہ بندی شیڈیول واپس لے لیا۔ الیکشن کمیشن نے نئی حلقہ بندیوں کا پروگرام پنجاب لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2025 کے مطابق تیار کرنے کی ہدایت دے دی ہے۔ نئے پاسپورٹس میں جدید سیکیورٹی فیچرز کو شامل کر دیا گیا۔ اب والد کے ساتھ والدہ کا نام بھی درج ہوگا۔ محکمہ پاسپورٹس کے مطابق نئے پاسپورٹس میں مختلف صوبوں کی تاریخی عمارات کو بھی پرنٹ کیا جائے گا۔ پاسپورٹ فیچرز میں تبدیلیاں جدت اور ہم آہنگی کے اصولوں کے تحت کی جا رہی ہیں۔ وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی جرمن سرمایہ کاروں اور تاجروں کے وفد سے ملاقات ہوئی۔ وزیر خزانہ نے پاکستان کی معاشی استحکام اور اصلاحاتی پالیسی پر روشنی ڈالی، کہا پاکستان کی معیشت مضبوط بنیادوں پر استحکام کی جانب گامزن ہے۔ زر مبادلہ ذخائر 2.5 ماہ کی درآمدات کے برابر ہیں۔ افراط زر کی شرح 5 سے 7% کے درمیان رہنے کی پیشگوئی ہے۔ عالمی ایجنسیوں فچ، S&P اور موڈیز نے پاکستان کا ریٹنگ آؤٹ لک بہتر کیا ہے۔ متاثرین سیلاب کی گھروں کو واپسی پر خوشی ہوئی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز متاثرین سیلاب کی بحالی پر خاص توجہ دے رہی ہیں۔ پنجاب حکومت کے اقدامات سے سیلاب سے متاثرہ علی پور میں بحالی ممکن ہوئی۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کا تقریب سے خطاب، مزید کہا خیبر پختونخوا میں بھی سیلاب آیا لیکن متاثرین کی مدد کے لیے گھر سے کوئی نہیں نکلا۔ پنجاب میں فلڈ ریلیف سروے 24 اکتوبر تک مکمل کر لیا جائے گا۔ پنجاب بھر میں امدادی رقوم کے لیے 93,000 اکاؤنٹس کھولے جا چکے۔ تاجر برادری کو سہولیات دیں گے تو معاشی حالات بہتر ہوں گے۔ سندھ حکومت کے صحت کے شعبے میں کام کی مثال نہیں ملتی۔ وفاقی اور صوبائی حکومتیں درست سمت میں گامزن ہیں۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام میمن کی پریس کانفرنس، کہا زیادہ انڈسٹری لگے گی تو لوگوں کو روزگار ملے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی اپیل پر حکومت نے گندم کی سپورٹ پرائز رکھی ہے۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے سندھ ماڈل کو دنیا بھر میں سراہا گیا۔ کراچی اتنا ہی گندا ہے تو ملک سے لوگ روزگار کے لیے کیوں آتے ہیں؟ کچے کے ڈاکوں نے ہتھیار ڈال دیے، ہر کوئی امن اور سکون کی زندگی بسر کرنا چاہتا ہے۔ سندھ پولیس کی کاوشوں سے امن و امان کی صورتحال بہتر ہو رہی ہے۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کا ڈاکوؤں کے ہتھیار ڈالنے کی تقریب سے خطاب، کہا شکارپور کی عوام امن چاہتے تھے جو اب ممکن ہوا۔ ہر معاشرے میں خامیاں اور خوبیاں موجود ہوتی ہیں۔